सवादे दर्द में तन्हा खड़ा हूँ, पलट जाऊं मगर मौसम नहीं है। किनारा दूसरा दरिया का जैसे, वो साथी है मगर महरम नहीं है। ये बस्ती है सितम परवरदिगा की, यहाँ कोई किसी से कम नहीं है। मैं तुमको चाह कर पछता रहा हूँ, कोई इस जख्म का मरहम नहीं है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज में मुन्ना मलिक का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल नमकीन पानियों का सफर। उम्मीद करती हूँ आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। गाइस, आपसे हम्बली रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसे शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे दिए गए बेल के बटन को भी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरे आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सकें। चलें स्टार्ट करते हैं नमकीन पानियों के सफर की लेटेस्ट एपिसोड। सीमी की बालों को मुट्ठी में जकड़े ताया जी ने जिस शिद्दत से दरवाजे के दोनों पट खोले, लकड़ी के पट पूरे खुलकर ईंटों की दीवारों से लगते पूरे कुव्वत से वापस पलटे और सीमी के मुंह पर लगे। ताया जी ने नहायत बेदर्दी से उसे घसीटकर जमीन पर पटका तो इस अचानक उफ्ताद पर बहुत सी चीखें एक साथ निकल गई। सीमी मुंह के बल जमीन पर गिरी और धूल हो गई। मुट्ठी से पतली सी चादर उसके वजूद पर तन गई थी। नाक से खून के कतरे मिट्टी लगे, होंठों पर टपके और जज़ब हो गए। वो किसी चीज को नहीं देख रहे थे। उसे जमीन पर फेंकने के बाद भी वो घूंसों और लातों से पुल पड़े। सीमी की चीखों ने दरो दीवार हिलाकर रख दिए थे। सीमी! सानिया ने एक भयानक चीख मारी। कुछ ऐसी ही हालत अम्मा की हो गई थी। बताओ कब से चल रहा है ये सब? कब से हमारी नरमी का नाजायज फायदा उठाती आई हुई बदबख्त लड़की आज तुम्हारे खून का कतरा कतरा भी तुम्हारे खिलाफ गवाही देगा। सीमी जमीन पर लिपटती जा रही थी। उसके मुंह में मट्टी थी। बालों का गुच्छा अब भी ताया जी की उंगलियों में उलझा था। आंखों में अंधेरा अंधेरा धुंध। क्या कर रहे हैं आप? मर जाएगी वो। ताई जी का कलेजा मुंह को आया था सीमी की हालत देखकर। मैं कहती हूँ छोड़े उसे। ताई जी ने जोर लगाकर उन्हें कंधों से खींचा। कुछ भी पूछने का वक्त था ना मौका। हट जाओ आगे, आगे से कोई सामने नहीं आएगा मेरा। जो मेरे खानदान का नाम उसने अपनी बेगैरती से डबोया है वो बदनामी मैं उसके लहू से मिटाऊंगा। बद किरदार। ताया जी गालियों की बौछार कर रहे थे। जो मुंह में आ रहा था वही गंदगी सीमी पर उछाली जा रही थी। सीमी का जिस्म काम नहीं कर रहा था मगर कान सुन रहे थे। बद किरदार। उसे ठुड्डा नहीं कोड़ा लगा। उसकी काल में घुस गया। गोश्त उधड़ गया। बेगैरत गलीज लड़की। कोड़ा मुसलसल बरसता गया। क्या खाल क्या मांस। रेशे रेशे में तेजाब फैलने लगा। यार तेज खंजर उसके कलम में उतर गया। एक एक सांस जहर हुई। अम्मा के कदम गोया जमीन ने जकड़ लिए थे। ताया जी ने घर नहीं पूरा आसमान उठा लिया था। गाली गाली गाली। उनकी जवान बेटी ठोकरों की जद में थी। सानिया की आंखें दहशत से फट गई थी लेकिन वो ज्यादा देर अपने कदमों पर जमी नहीं रही। सीमी तो तोड़ मरोड़ कर फुटबॉल बनी जमीन पर निढाल पड़ी थी जिंदा लाश की तरह और इस नीम मुर्दा लाश की हुर्मत का ख्याल नहीं किया जा रहा था। अपनी चीख दबाती वो भागी और भागी भागी सीमी की कमर से लिपट गई। नहीं नहीं, मेरी बहन को मत मारो, उसे कुछ मत कहो। उसने चीखते हुए सीमी को अपने वजूद से ढांप लिया। एक बहन दूसरी पर गठरी बन गई थी। सीमी उसके नीचे छुप गई। सानिया ताया जी की लातों की जद में आ गई। खुदा का नाम ले, क्या हो गया है आपको? लोग तमाशा देखने आ जाएंगे। होश में आए। ताई जी बुरी तरह नाकाम थी। इतने में ही उनका सांस फूल गया। उन्हें लगा उनका शोहर फट ना पड़े। तुम कुछ नहीं जानती हो जिस शर्मनाक मंजर का हिस्सा मैं बनकर आ रहा हूँ। उसके बाद इस गंदगी की पोटली का तमाशा देखने के लिए लोग टिकटों का इंतजार करेंगे। तमाशा तो गली गली में लग चुका है। सारी इज्जत खाक में मिलाकर आ रही है। उन्होंने गजबनाक निगाहों से ताई को देखकर सानिया को एक तरफ झटका और सीमी को बालों से पकड़कर गर्दन ऊंची की। आह! सीमी के मुंह से कराह निकली थी। उसके मट्टी से अटे चेहरे पर खून था और पानी था। आंसुओं की लकीरें चेहरे पर अजीब से नक्श छोड़ रही थी। खोल जुबान, अब तेरा झूठ नहीं छुप सकता।
कब से छुप छुप कर अपने यार से मिलती रही है? तुझे अपने बाप का ख्याल नहीं आया, अपने मंगेतर का जिसके साथ तेरा निकाह तैयार है? अगर मुझे खबर ना होती तो ये खेल जाने कब तक जारी रखती। वो कफ उड़ा रहे थे, कुछ सुनने को तैयार ना कुछ समझने को। ताई जी ने दांत कुचकिचाए। कुछ बोलो, आप बोलती क्यों नहीं हो? क्या करके आ रही हो? अम्मा के अंदर से आतिशफिशां फटा। वो चील की तरह उन पर झपटी थी। खबरदार! उन्होंने दोनों हाथों से उन्हें धक्का देकर उंगली बुलंद की। ताया जी पर जो जुनून तारी था, सानिया को लगा वो अम्मा पर भी हाथ उठा लेंगे। खौफ ने उसकी सांस रोक दी थी। खबरदार! सिमी को हाथ भी लगाया तो कौन सी कयामत आ गई है ऐसी? इतने वाहियात कलमात कहते हुए लिहाज नहीं आ रहा आपको? आपकी जवान भतीजी है, आपका अपना खून। उनकी आवाज मारे शिद्दत से कांप रही थी। घर में कयामत बर्पा हो गई थी। अपना ही खून गंदा हो तो छुपा कर नहीं रखा जा सकता, वरना बदबू इतनी गंदगी फैलती है कि लोग थूकने पर आ जाते हैं। किसकी इतनी जुर्रत है कि मेरी बच्चियों पर थूके? आपने जो तमाशा लगा रखा है, इसके बाद लोग वाह वाह करेंगे, दाद देंगे आपको। मैंने ये तमाशा इसलिए लगाया है क्योंकि पानी सर से गुजर चुका है। ये आप जैसी माएं होती हैं जो बेटियों को शह देती हैं कि गुस्से से हाँफते उन्होंने बदवक्त तमाम अपने सख्त अल्फाज काबू किए थे। लेकिन मैं इस बद किरदार को ना ढील दे सकता हूँ, ना इसके गुनाह पर पर्दा डालूंगा। जब गंदगी में कूदने का हौसला था तो अब मुंह पर आती कालक भी बर्दाश्त करे। बस जुबान संभाल कर बात करें। ये कोई कूड़ा किरकट नहीं, मेरी पाक दामन बच्ची है। आप खुद 2 बच्चियों के बाप हैं। इतनी घटिया तोहमत लगाने से पहले खुद पर रहम खाएं। सानिया बुलंद आवाज से रोना शुरू हो गई थी। सिमी का पूरा बदन हिल रहा था। घर में गोया मर्ग हो गई थी। पाक दामन बच्ची, उसके करतूतों का पता चल जाए तो सबका शर्म से डूब मरने का दिल करेगा। ताया जी ने हकारत से थूक दिया। इर्द गिर्द से लोग सुनने के लिए जमा हो रहे थे। जहां जहां से ताया जी उसे घसीटते हुए लाए थे, एक एक बंदे ने उंगली मुंह में दाबी थी। उसका फैसला भी हमें करने दे। इसके माँ बाप जिंदा हैं। आपको किसने हक दिया है कि मेरी बच्ची को सरेआम बदनाम करें? उनकी आवाज मजीद बुलंद हुई थी। उसी वक्त दरवाजा खुला। उस घर का एक और मर्द दाखिल हुआ। सामने का मंजर चीख चीख कर बाहर होती बातों को अक्कासी कर रहा था। उसे मोइन कहकर पुकारा जाता था। हक! ताया जी धारे। इनका बस नहीं चल रहा था। अभी गर्दन मरोड़ कर उनका खून पी जाए। किस पर किसका हक है, ये भी पता चल जाए जरा। उसने हमारे खानदान का नाम मट्टी में मिला दी। इसका तो बाप भी कबूल करेगा। ये कब से गुलछड़े उड़ाती फिर रही है। एक और उंगली नहीं लगाएंगे आप। ताया जी को खून ख्वार निगाहों से आगे आता देखकर वो फिर से आगे आई थी। ताया जी ने मजबूती से उन्हें पकड़ा हुआ था, मगर वो बार बार आपे से बाहर हो रहे थे। इनका भी दिमाग तो खराब नहीं हो गया? पहले पूछ तो लो कि क्या चढ़ चढ़ा कर आई है। ताई जी ने नागवारी से एक नजर देवरानी पर डाली। अपने शोहर पर उनका चलाना एक आंख नहीं भाया था। आपको मालूम है ये कहाँ से आ रही है? वो इस्तेहजाइया अंदाज में गोया हुआ। दरवाजे में खड़े मोइन ने सांस रोक ली। ये जहाँ से आ रही है वहाँ उसे मैंने जाने की इजाजत दी है। ओ, तो ये सब आपका किया धरा है? आपने इजाजत दी है इसे, इस बेहयाई की? वो लफ्ज चबा चबा कर उन्हें आंखों से निगलने के लिए तैयार थे। आंखों की पुतलियां तक लरसती थी। मैंने और उसके बाप ने। वो अपने बाप की इजाजत से हवेली जाती है, मुझे बता कर गई थी। मोइन खुद छोड़ कर आया है उसे। मेरा बेटा इतना बेगैरत नहीं है कि अपनी मंगेतर को वीराने में एक दूसरे मर्द के साथ छोड़ कर आए। ताया! सानिया की आंखें सदमे से फट गई। उनके ये अल्फाज ऐसा धमाका थे जिसने अम्मा समेत मोइन के भी परखच्चे उड़ा दिए थे। ये क्या बोल रहे हैं आप? ताई जी को अपने कानों पर यकीन नहीं आया। अब बोलो, बुलाओ मोइन को, मैं उसे आला ज़र्फी का ताज पहनाऊं जिसने अपने हाथों से ये मुलाकातें रखी हैं। बस कर दें खुदा के लिए। अम्मा ने दोनों हाथों उनके सामने जोड़ दिए। उनकी आंखों से खोलता पानी गालों को झुलसाने लगा था। इन्हें लगा उनकी आवाज उड़नी उड़ गई है। वो सबके सामने बेआबरू हुई हैं। मुंह भर भर कर ऐसी बातें मत करें कि हम सब सिंसार हो जाएं। मेरी मासूम बच्ची ऐसा कुछ नहीं करेगी। वो इतनी बेवकूफ नहीं है कि उसे अपनी इज्जत का पास ना हो। हाथ जोड़े जोड़े वो फूट फूट कर रो पड़ी थी। सानिया शौक में थी और मोइन उसका चेहरा तारीख था, बिल्कुल स्याह स्लेट के रंग का। उसके अब्बा की बातें उस पर खोलता तेल डाल गई थी। पूछें इस बदबख्त से कहां से ला रहा हूं मैं इसे? जो कुछ भी मैं देखकर आ रहा हूं, अगर आपने देखा होता तो उसे वहीं इसी कुएं में धक्का दे आती। वो बढ़ चढ़ कर बोल रहे थे।
ताई जी की आंखें भी खुल चुकी थी। वो अब नफरत अंगेज निगाहों से सिमी को देख रही थी। सिमी इतनी सी देर में कराहियत अंगेज चीज में बदल चुकी थी। मैं नहीं जानती कि आपने क्या देखा है, मगर मैं कसम खाकर कह सकती हूँ कि सब सच नहीं हो सकता। ये मेरी तरबियत है, मैंने इसे अपने हाथों से पाला है। इससे ज्यादा मैं इसे जानती हूँ। ये वो काम नहीं कर सकती जो हमें नुकसान पहुंचाए। आपने ज्यादती कर दी मेरी बेटी के साथ। वो किसी सूरत मानने को तैयार नहीं थी। माँ थी, कलेजा था, ये उनका कैसे यकीन कर लेती। सिमी के पास बैठकर वो सिसकियों से रोने लगी, फिर फूट फूट कर। मरी नहीं थी, मगर ये एक मैयत पर क्या शोक लग रहा था। पूछो अपनी बेटी से, क्या गुल खिलाकर आ रही है। आज ये खुशफहमी भी दूर हो आपकी, जिसमें आप जी रही हैं। ताया जी तंज के नश्तर से लहू लहान कर रहे थे। अम्मा रोते रोते नफी में सर हिला रही थी। पूछती क्यों नहीं हो, बात क्यों बड़ी है। तो ये भी आपे से बाहर हो रहे हैं, दिखाई नहीं दे रहा तुम्हें क्या हालत हो रही है उनकी। ताई जी झिड़कने पर आ गई थी। उन्हें तो शुरू से ही यकीन था इन लड़कियों के लक्षण ठीक नहीं है। नहीं, मैं इससे नहीं पूछूंगी, मैं इससे सवाल करके अपनी नजरों में नहीं गिरा सकती। उन्होंने सिमी को ऊपर उठाया था। सिमी की आंखों में धुंध थी। आज ये पानी नमकीन नहीं था, जहर जैसा कड़वा था। उसकी आंखें ऐसे मुतासर हो रही थी गोया बिनाई छिन जाएगी। अम्मा, सिमी की आवाज में हजार शिकवे कुड़लाते थे। सानिया और अम्मा का दिल तरप तरप गया। उसके हलक में सहरा की रेत थी। वो पूरी तरह खांसने लगी। सानी, पानी पानी लेकर आओ, उन्होंने फौरन सानिया से कहा। वो झटकती उठी थी। अम्मा, ये सच नहीं है। सिमी ने नफी में जोर जोर से सर हिलाया। अम्मा ने उसके चेहरे से बाल हटाए। मुझे यकीन है तुमने कुछ नहीं किया होगा। मैं किसी की बात पर यकीन नहीं करूंगी मेरी जान। वो रोती जाती थी और कहती जाती थी। ताया जी से यह ड्रामा बर्दाश्त नहीं हो सकता था। उन्होंने जोर से पांव पटका। बेटी के गुनाहों पर पर्दा डालने का बेहतरीन तरीका है। बस बहुत हो गया ये ढोंग। मैं इस लड़की को एक लम्हा भी अपनी आंखों के सामने बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसे कहो खुद कबूल करे अपनी जुबान से, वरना जुबान खींच लूंगा इसकी। उनकी आवाज ने एक बार फिर जमीन हिलाई थी। नौशाबा और गुड़िया दरवाजे में छुपे हुए कांप रही थी। सबके दिल लरस रहे थे। एक मोइन था जिसे अपना आप एक तमाशबीन से ज्यादा नहीं लगा। एक तरफ सिमी थी, उसकी मंगेतर होने वाली बीवी, दूसरी तरफ अब्बा थे। उसके पैर जमीन में धंस गए थे। वो सिमी पर शक नहीं करना चाहता था, मगर अब्बा की बात भी ऐसी मामूली नहीं थी। अनदेखी कर दी जाती, उड़ा दी जाती। सिमी क्यों खामोश थी? उसके बाप को बुलाओ, वही आपसे बात करेगा। मेरी बेटी उसी को जवाब दे है, आपको नहीं। ये सब सच सच बताएगी उसे, अपने बाप को। एक बच्चे पर सिर्फ वही यकीन कर सकता है जिसकी वो सगी औलाद हो। आप तो मार डालना चाहते हैं मेरी बच्ची को। अम्मा ने बहुत हिम्मत करके खुद को संभाला और तीखे लहजे में जवाब दिया। ताया जी ने उनकी ढटाई पर बुरी तरह दांत किचकिचाए। जाओ मोइन, बुला कर लाओ इसके बाप को। मैं भी देखता हूँ बकरे की माँ कब तक खैर मना सकती है। एक बात मेरी कान खोल कर सुन ले। इसके एतराफ के बाद उसका हाल जो मैं करूंगा वो सबकी जागती आंखें देखेंगी। बाहर निकलने से पहले उन्होंने अपने अज़ाइम जाहिर किए। अम्मा का चेहरा सफेद पड़ चुका था। ये सिर्फ धमकी नहीं थी, वो सिर्फ सिमी का वक्ती सहारा बनी थी। बचाओ की कमजोरी सी दीवार, जरा सी भूल चूक सिमी को कहां तक पहुंचा सकती थी। इसका इदराक उन्हें हो रहा था। कुछ भी हाथ में नहीं रहा था। उस दिन सिमी की इज्जत का तमाशा बच्चों ने दीवारों से, गर्दने और भरों ने चुबारों से एड़ियां उठा उठा कर देखा। हवेली में खुशबूदार चाय से लुत्फ अंदोज हुआ जा रहा था। हवेली के तमाम अफराद लाउंज में इकट्ठे थे। शमरेज और अहमर की आपस में गहरी दोस्ती थी। उसे आज रात ठहरने पर उकसा रहा था। सुबह सुबह सर्दी में निकलना बहुत मुश्किल होगा। अहमद ने अपनी मुश्किल बताई। तुमने कौन सा बाइक पर सवार होकर ठंडी हवा खानी है, गाड़ी में कैसी सर्दी? शमरेज ने रद्द कर दी। यहाँ से सुबह निकलना ही मुश्किल है ना, ऑफिस से छुट्टी नहीं ले सकता। एक छुट्टी हमारे लिए ले लोगे तो खुद पर एहसान करोगे। शमरेज की बात पर एक हंसी छूटी। शुमाइला को इस सारे किस्से में कोई दिलचस्पी नहीं। काफी देर हो गई थी। खिजर अब चला गया होगा। सिमी भी घर चली गई। न जाने क्या बात हुई होगी, खिजर ने क्या सोचा होगा। वो बेचैनी में घिरी अदम दिलचस्पी से अपनी बातों का जवाब दे रही थी। नुदरत किचन में गई तो शुमाइला बर्तन उठाती उनके पीछे पीछे आई थी। अम्मी, अब तो नहीं जाने दिया आपने,
میرا موبائل کہاں ہے؟ کوئی کال آ سکتی ہے؟ شمائلہ نے یوں کہا گویا خفا خفا سی ہو۔ ندرت نے اس کا لہجہ نوٹ کیا۔ میں تمہاری ماں ہوں، کچھ سوچ کر ہی تمہیں ٹوکتی ہوں۔ اب دیکھو پھپھو کتنی تعریفیں کر رہی ہیں تمہاری، اگر مائیں نہ سمجھائیں تو تم لوگ ہر بات کو لائٹلی لیتے ہو۔ ان کا لہجہ دوستانہ تھا۔ پچکارتا ہوا شمائلہ نے گہری سانس لی۔ جی اچھا، میرا سیل؟ اوہو، وہیں پڑا ہے میرے دراز میں۔ ایک منٹ کے لیے موبائل نظروں سے کیا اوجھل ہو جائے، تم لوگوں کو سانس نہیں آتا؟ ہلکا سا گھوٹتے ہوئے وہ چلی گئی۔ شمائلہ تیزی سے ان کے کمرے میں گئی تھی، دراز میں پڑا موبائل اٹھایا، اسے آن کیا۔ اسے اپنی اس قدر بے تابی پر ہنسی بھی آ رہی تھی۔ موبائل آن کیا۔ موبائل آن ہوتے ہی میسیجز کا انبار ابل پڑا۔ یہ تمام پیغامات خضر کی طرف سے تھے۔ اس نے پڑھنے کی بجائے مسکراتے ہوئے اس کا نمبر ڈائل کیا۔ بیل جا رہی تھی۔ وہ انگلیوں پر گننے لگی۔ 1 2 3۔ ہیلو شمائلہ، خضر کی اجرت بھری آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ خضر کے لیے یہ کال گویا غیبی امداد تھی۔ وہ دوسری طرف سے سنے بغیر بولنا شروع ہو گیا۔ کب سے؟ کہاں تھی تم؟ نمبر کیوں آف تھا؟ شمائلہ اس کے لہجے میں بے قراری بھانپ کر ہنسنے پر مجبور ہو گئی۔ اس کے بے قرار دل کو قرار آ گیا تھا۔ خضر، اتنی بے تابی؟ ابھی تو چند گھنٹے بھی نہیں گزرے۔ اور 1 منٹ، خضر نے اس کی بات کاٹی۔ سیمی کا کیا ہوا؟ تم گئی وہاں؟ کیا مطلب؟ شمائلہ کو کچھ کھٹکا۔ اف، تمہیں نہیں معلوم؟ سیمی نے کہا شمائلہ سب سنبھال لے گی، اس نے تمہیں نہیں بلوایا؟ خضر کی آواز میں، اس کے انداز میں جتنی پریشانی تھی، اس نے شمائلہ کی مسکراہٹ سمیٹ لی تھی۔ کیا ہوا ہے سیمی کو؟ اسے غلط ہونے کا احساس ہوا۔ سیمی کو اس کے تایا نے میرے ساتھ دیکھ لیا اور انہوں نے بہت غلط مطلب لیا ہے اس کا۔ خضر نے جو بات اس کے گوش گزار کی وہ شمائلہ کا ہوش اڑانے کے لیے کافی تھی۔ واٹ؟ یہ کیسے ہوا؟ اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی۔ کچھ بھی پوچھنے کا وقت نہیں ہے، میری بات کا ان پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ تم ہی ان کے لیے سٹینڈ لے سکتی ہو شمائلہ۔ اس کے گھر جاؤ اور وہ دیکھو وہ کس حال میں ہے۔ شمائلہ کے چہرے کی ساری خوشی اورن چھو ہو گئی تھی۔ اسے لگا تھا پپھو نے آ کر اس کا سارا پلان خراب کر دیا تھا۔ اب اسے لگ رہا تھا کہ اس پلان سے زیادہ مشکل یہ تھی کہ کسی کی زندگی خراب ہونے جا رہی تھی۔ 1 منٹ خضر، مجھے سمجھنے دو۔ اس نے اپنے ماتھے پر زور دیا۔ اس کا ذہن جیسے ابھی تک خضر کی بات کو قبول نہیں کر پایا تھا۔ اوکے، مجھے ایگزیکٹ بتاؤ کہ ہوا کیا تھا۔ شمائلہ بہادر خان کا سارا سکون اطمینان رخصت ہو چکا تھا۔ خضر نے مختصر بات کر کے فون بند کیا تو شمائلہ کے چہرے پر خوف کا تاثر تھا۔ سیمی کے ساتھ کیا کریں گے وہ لوگ؟ یہ تو سارا معاملہ ہی الٹ گیا تھا۔ اس نے موبائل بیڈ پر پھینکا اور پھر اٹھا کر اسے سوئچ آف کر دیا۔ اس کا دماغ سنسنا رہا تھا۔ وہ فی الحال خضر کی بات بھی نہیں سننا چاہتی تھی۔ اسے اس طوفان کا شور سننا تھا جو اسے بھی اپنی لپیٹ میں لینے والا تھا۔ بہت برا ہوا، مجھے سیمی کو وہاں بھیجنا نہیں چاہیے تھا۔ اس کے گھر کے مرد تو کچھ سننے پر تیار بھی نہیں ہوتے۔ یا اللہ، وہ کمرے میں ادھر سے ادھر چکر کاٹنے لگی۔ اسے جلدی سے کچھ سوچنا تھا اپنے لیے، سیمی کے لیے۔ یہ صرف سیمی کا نہیں، ہم تینوں کا معاملہ ہے۔ بات کھل گئی تو خضر کی بات بھی سامنے آ جائے گی۔ نہیں، یا اللہ، میں سے اس طرح سامنے نہیں لانا چاہتی۔ بے بسی سے اس کی آنکھوں میں پانی آ گیا۔ فی الحال خاموشی تھی، لیکن کیا سیمی بھی ٹھیک تھی؟ اور اگر سیمی نے میرا نام لے لیا تو؟ اس کی آنکھوں میں بڑا سا سوالیہ نشان لہرایا۔ نہیں، وہ ایسا نہیں کرے گی، شمائلہ نے یقین سے سوچا۔ وہ میرا نام نہیں لے گی، میں جانتی ہوں، اسے پتا ہے بات حویلی پہنچ گئی تو میری محبت ہمیشہ کے لیے چھن سکتی ہے۔ نہیں، یہ اس طرح نہیں ہو سکتا۔ سیمی پلیز کچھ ایسا مت بولنا کہ بات اور بگڑ جائے۔ اے اللہ، میری دوست کی مدد فرما، اس کا کوئی قصور نہیں ہے۔ وہ روحانسی ہو رہی تھی، دل بری طرح دھک دھک کر رہا تھا۔ شمائلہ آنکھیں موند کر اس مصیبت کے ٹل جانے کا انتظار کر رہی تھی۔ اسے بات کے ختم ہو جانے کی امید تھی۔ وہ بات ختم ہونے کے لیے نہیں، ٹھہر جانے کے لیے آئی تھی۔ مثل بہشت پر سرے شام ہی ایسا سناٹا چھا گیا تھا جیسے کوئی وبا پھوٹ پڑی ہو۔ گلی چوراہے سنسان۔ جو بات آج ایک ایسے گھرانے سے نکلی تھی جس کی لڑکیوں کے لیے زمانے کی ایسی سوچ بھی پیدا نہیں ہو سکتی تھی، اس نے بہت سے دلوں میں تعصب سراسیمگی پھیلا دی تھی۔ بستی میں گھر سے گھر جڑے تھے، سبھی ایک دوسرے سے واقف۔ بات چٹکیوں میں پھیلی اڑی اور پیروں میں گھنگرو ڈال کر گھر گھر بھاگی۔ اس کا شور تھم نہیں سکا تھا اور سب کے لبوں پر قفل پڑ گئے تھے۔ شاید یہ شدید صدمے کا دور تھا، اس سے نکل کر توبہ توبہ ہوتی۔ اس گھر میں عدالت سجی تھی۔
गवाह और जज एक तरफ थे, मुजरम और सच्चाई दूसरी तरफ। सीमी बहन और माँ की आंखों में आंसू थे, बाकी सब पत्थर के लग रहे थे। अब्बा, मोइन, ताया। सीमी सर झुकाए रो रही थी। वो ऐसा ख्वाब भी नहीं देख सकती थी कि कभी उसे अपने घर वालों के सामने दो कोड़ी का होना पड़ेगा। दो कोड़ी भी कोई कीमत रखती होगी। वो तो इतनी हकीर हो गई थी कि उसका वजूद सब पर गिरा हो गया था। अब्बा के चेहरे का रंग जलती भट्टी के जैसा आतिशी था। मैंने बार बार तुम्हें रोकने की कोशिश की थी कि औरत जात भरोसे के लायक नहीं, उसे जरा देर के लिए बेपरवाह छोड़ दो तो रस्सी तुरवाने से बाज नहीं आती। इसी दिन के लिए कहता था। अम्मा ने ताया जी की बात पर जख्मी निगाहें उठाई। ये मेरी बेटी है, कोई जानवर नहीं है। आपने जो उसके साथ सलूक किया है वो इल्जाम बेबुनियाद साबित होने पर किस मुंह से सामना करेंगे इसका, जो आपकी होने वाली बहू है। अम्मा सिमी का पूरी तरह से दफा कर रही थी। सिमी के मुंह से अब तक एक लफ्ज नहीं निकल सका था। बहू थी, ताया जी थी, पर जोर देकर बोले, यहाँ किसी को लगता है कि इतना सब देखने के बाद भी मैं बेगैरत बनकर इसे बहू बनाऊंगा तो वो ये सोच जहन से निकाल दे। उन्होंने ये बात खसूसन मोइन को देखते हुए कही थी, जो जमीन को घूर रहा था। एक निगाह उठाई, सिमी पर डाली। उसे मैं अपने घर में भी बर्दाश्त नहीं करूं। आप इसे रिश्ते की याद दिला रही हैं जिसका जरा ख्याल नहीं रखा, बल्कि एक दूसरे मर्द के साथ उन्होंने लब भींच लिए थे। अब्बा के चेहरे पर ऐसी तकलीफ उभरी जैसे बेख्याली में उनके सीने में किसी ने छुरा घोंप दिया हो। सिमी ने आंखें मीची और लब खोले। बार बार किसी और के साथ मेरी बेटी का ताल्लुक मत जोड़ें। पहले ही आपने उसे बहुत जलील कर लिया है। जलील हमने नहीं, इसने हमें किया है। मैंने सब कुछ अपनी आंखों से देखा है। अगर इसे लगता रहा कि ये अपनी हदूद पार करके मोइन से उम्मीद लगाएगी कि वो उसे कबूल करेगा तो भूल है इसकी। कोई जिंदा मक्खी नहीं निकलता। ताया जी जहर उगल रहे थे। मोइन ने तकलीफ से आंखें मीची। उसकी उबरी रगें गहरी नीली हो रही थी। आपका कहा हरफ आखिर तो नहीं है। अक्सर औकात आंखों का देखा भी गलत होता है। मामला इससे यकसर मुख्तलिफ निकलता है। अम्मा हार मानने पर तैयार नहीं थी। मेरी फूल सी बच्ची का क्या हाल कर दिया है आपने? उन्होंने सिमी की हालत देखी और नागवारी से जवाब दिया। आपकी फूल सी बच्ची की खामोशी कह रही है सब सच है। वो तंजिया गोया हुए, ये सब झूठ है। वो चीखी थी। अम्मा के लिए ये 3 लफ्ज बहुत ढारस बंधाते हुए थे। वो तेजी से उठी। सिमी, बताओ अपने बाप को, बताओ ये सच नहीं है। जो कुछ हुआ है अपनी जुबान से बताओ। तुम्हारे अब्बा तुम पर यकीन करेंगे। अम्मा, सिमी उनके गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। मोइन उसे खामोश नजरों से देख रहा था। वो उम्मीद भरी नजरें थी कि सिमी अपनी सच्चाई बताए, वो खुद को बेगुनाह दिखाए। क्या झूठ है? यही कि तुम एक गैर मर्द के साथ थी और मैंने तुम्हें रंगे हाथों पकड़ा है? या ये झूठ है कि मेरे उसे मारने पर तुमने उसे फौरन भगा दिया? क्या तुम अपने घर से दूर, इतने मील दूर, उस लड़के से अपने कदमों पर चलकर मिलने नहीं गई थी? कहो अब के कि ये सब मेरी आंखों का धोखा है। वो फिर से धार रहे थे। उनका लहजा चीख चीख कर कहता था कि वो सब सच है। सीमी के आंसू कह रहे थे कि यही सच है, लेकिन कुछ लोगों को फिर भी उसकी जुबान की सच्चाई पर यकीन था। अब्बा घूमते सर के साथ अपनी जगह से तैश में उठे। सिमी ने अपने जख्म वजूद के साथ अपनी माँ को देखा, फिर पीछे खड़ी दहशत से कांपती छोटी बहन को। क्या इसके लिए शुमाइला अहम थी? क्या वो अब भी खामोश रहती? शुमाइला के लिए और शुमाइला की मोहब्बत के लिए? शुमाइला अब तक उसकी नजरों से ओझल थी और ये जो उसकी नजरों के सामने थी उनका सब कुछ दांव पर लगा था। वो मजीद खामोश नहीं रह सकती थी। ये सच है। सिमी ने निगाहें झुकाकर एतराफ किया। ताया जी और ताई जी के चेहरे अचानक ढीले पड़े थे। उनके लिए खुद का सच्चा साबित होता ज्यादा अहम था। ताई की आंखों में फातिहाना चमक कूंदी। क्या बोल रही हो सिमी? अम्मा की आंखें बेयकीनी से फट गई। सानिया के कदम अभी उखड़े थे, लेकिन आधा सच। अम्मा, ताया जी ने जो देखा है वो वही बता रहे हैं। ये वो नहीं जानते जो चटाख। सिमी की जुबान दांतों में कट गई। अम्मा खौफजदा हुई। सिमी देख नहीं सकी कि ये तमाशा उसे अम्मा से नहीं अब्बा की तरफ से पड़ा था। बदबख्त, अभी तुम अपनी बेशर्मी का एतराफ अपने मुंह से करोगी? अभी और कुछ है जो जानने के लिए रह गया है? अभी तुम और हमारे मुंह पर कालक थोपोगी? अब्बा की आंखों की कुर्सियां थी, लहू रंग डोरे। मोइन के अंदर उम्मीद को बेयकीन के झूलते बुत को जोरदार धक्का लगा था। अब्बा,
सीमी शिशद्दर सी उन्हें देखे गई। जमीन फटी नहीं, वरना वो अपनी बेगुनाही साबित किए बगैर उसमें समा जाती। जो नजरें उसे मोहब्बत से देखा करती थी, वो आज बेगानगी से देख रही थी। वो इतनी बेएतबार थी। अब्बा, ऐसा कुछ नहीं है। वो रोना भूल गई, आंसू पोंछना भूल गई। मैंने पहले ही कहा था कि आए रोज हवेली के चक्कर मामूली नहीं है। लड़कियों को शुतर बेमहार छोड़ दो तो चंद चढ़ा ही आती हैं। अरे, ये तो मोइन से शादी पर भी राजी नहीं थी, हर वक्त मुंह लटका रहता था। असल बात तो यही थी, ताई जी ने उसकी बर्बादी में अपना हिस्सा शामिल करना जरूरी समझा। उन्हें अपने बेटे के जज्बात का ख्याल भी नहीं रहा था। आप कुछ नहीं जानती हैं। सीमी ने अजियत से उन्हें चुप कराया। तुमने खुद कबूल किया तुम उससे मिली हो। वो चमक कर बोली, हाँ, मैं उससे मिली हूँ। तुमने मेरे सामने उसका नाम लिया था। ताया जी ने वार किया, क्योंकि मैं उसे जानती हूँ। तुमने उसे मेरे सामने धक्के देकर भगाया है। हाँ, मैं नहीं चाहती थी कि गुस्से में आप कोई गलत कदम उठाएं। वो आपका गुनाहगार नहीं है। सीमी के मुंह से पहला तफसीली जुमला निकला और उसे दूसरा शदीद थप्पड़ पड़ा था और वो बुरी तरह लड़खड़ा गई थी। सानिया ने सख्ती से अपने होंठों पर हाथ जमाया था। अब्बा, इसे मत मारे, सानिया ने इल्तिजा की, मगर वो खुद समझी कि उसकी आवाज वहां तक गई ही नहीं होगी। वो मेरा तो गुनाहगार है ना, इस घर के हर फर्द का गुनाहगार, जिसकी इज्जत पर उसने हाथ डाला है। तुम हो हमारी गुनाहगार। तुम्हें तो मार सकता हूं ना। अब्बा ने सख्ती से उसकी टोरी ऊपर उठाई। उनका बस नहीं चल रहा था कि अभी उसका गला दबा दें। मोइन के लिए और कुछ सुनना नाकाबिले बर्दाश्त था। उसने उठकर खुद को कमरे में बंद कर लिया। ये तुम क्या कह रही हो सिमी? अम्मा को यकीन नहीं आ रहा था। उनके असाब शल हो गए थे। क्या ये सिमी खुद कह रही थी? वो ये क्यों कह रही थी? ये तो आज उन्होंने उसे देख लिया। ये फिर भी कबूल करने पर तैयार नहीं, वरना तो न जाने कब से ये आपके एतबार का फायदा उठा रही थी। ताई जी ने एक मलामती निगाह सीमी पर डाली। अब्बा अब अम्मा को खा जाने वाली नजरों से देख रहे थे। और क्या सुनना चाहती हो इससे? ये तरबियत है तुम्हारी, जिस पर ऊंची नाक करके तुम किसी को बोलने नहीं दे रही थी? अब शर्म से डूब मरना चाहिए तुम्हें। नहीं, मुझसे गलती हुई है, मुझसे गुनाह नहीं हुआ। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया कि आप लोगों की इज्जत पर हरफ आए। मैं मर जाऊंगी मगर कोई ऐसा कदम नहीं उठाऊंगी। सीमी ने उनके आगे हाथ जोड़ दिए थे, मगर उसका कोई लफ्ज उन पर असर दिखा सकता था ना दिल पिघला सकता था। अब कुछ बाकी रहा ही कब है? कान खोलकर मेरी बात सुन लो तुम सब। इस लड़की को मैं अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसका फैसला आज होगा। मैं इस गंदगी के साथ एक छत तले नहीं रहूंगा। उनकी आंखों में दुख की जगह गुस्से ने ले ली थी। जग हंसाई उनके दिमाग पर चढ़ गई थी। लहजे में पहाड़ों की सी सख्ती धर आई थी। सीमी और कोई अजनबी एक जगह, उफ उफ, उनके लिए तो तसव्वुर ही रूह फरसा था। और अब ये हकीकत में हो गया था। जमीन आसमान एक नजर आ रहे थे। ना जाने वो जिंदा कैसे थे। अब्बा, मेरी बात बस, और कुछ नहीं सुनना मुझे। जमीन पर थूक कर उन्होंने कदम आगे बढ़ाए। अब्बा, मुझ पर यकीन करें। अब्बा, ये दो आवाजें थी, दो मुख्तलिफ आवाजें, मगर पुकार एक। अम्मा ने उसका मंजर को देखा और उनका दिल फटने लगा। उनकी दोनों बेटियों के सर नंगे थे। सीमी ने बाप के पैर पकड़ लिए थे। सानिया का आंचल शाने से ढलक रहा था। आंसू से भीगा चेहरे से टपकती इल्तिजा। वो बाप के सामने हाथ जोड़े खड़ी थी। सानिया, जो अम्मा को अभी बच्ची ही लगती थी, कल की बच्ची, बेवकूफ और कम अकल बच्ची, वो सानिया बाप का रास्ता रोके खड़ी थी। कितनी मिन्नतें थी इन आंखों में। वो उन्हें बाहर नहीं जाने दे रही थी। अब्बा, सिमी की पूरी बात सुन ले। आपकी बेटी कह रही है कि वो ऐसा नहीं कर सकती। हट जाओ मेरे रास्ते से सानिया। आज इन्हें ये दूसरी बेटी भी अच्छी नहीं लग रही थी। नहीं अब्बा, सिमी की बात सुन ले। बाद में आपको अपने फैसले पर पछतावा हुआ तो वक्त की तजवीज करदा सजा हम सबको सहनी पड़ेगी। कोई भी सजा आपकी बेटी से ज्यादा अहम नहीं है। सानिया ने हाथ नहीं खोले थे। उसके आंसू उसी तरह बह रहे थे। अब्बा ने निगाहें झुका ली। उनके पैरों में सीमी थी। सीमी, बताओ अब्बा को तुम्हारी गलती क्या है और कौन सा गुनाह तुमने नहीं किया? सानिया के हाथ अब सीमी के सामने जुड़े थे। सीमी के पास अब कोई जवाब बाकी नहीं था कि वो लब ना खोले। किसी अच्छे वक्त का इंतजार अब उसके हक में बेहतर साबित नहीं हो सकता था। बात सिर्फ इसकी नहीं हो रही थी। अम्मा और सानिया भी उसके साथ जेरे अताब आ जाती। वो उन्हें अपनी लगाई आग में नहीं झोंक सकती थी। मैं उस लड़के से मिलने गई थी अब्बा। उसने चुप तोड़ने का फैसला कर लिया। वो मजबूर हो गई थी, लेकिन किसी काम से, सिर्फ चंद मिनट के लिए। और ताया जी ने मुझे देख लिया। उन्होंने मेरी सफाई का, मेरी किसी बात का एतबार नहीं किया। मैं उससे चक्कर
میرا اس سے چکر ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ اس کا گلا رند گیا۔ ابا، اماں، ثانیہ اور باقی تمام نفوس اس کے کیوں کے پر اٹک گئے تھے۔ شمائلہ اسے پسند کرتی ہے، وہ دونوں ایک دوسرے سے شادی کرنا چاہتے ہیں، بہت جلد وہ رشتہ بھیج رہا ہے، اس لیے میں اس کا نام بھی جانتی ہوں کیونکہ شمائلہ نے مجھے بتایا ہے وہ دونوں کافی عرصے سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ ابا، وہ اب سسکیاں لے رہی تھی، 4 سمتوں کا شور تھم گیا تھا، صرف اسی کی آواز بچی تھی کائنات میں۔ اسے شدت سے رونا آ رہا تھا، وہ شمائلہ اور خضر کا راز نہیں رکھ پائی تھی۔ ایک اور گھڑی گھرائی کہانی۔ تم اپنی بات کرو، تم کیوں پہنچی وہاں؟ شمائلہ سے ہمارا کیا واسطہ ہے؟ تائی جی اس کی کہانی سے متاثر ہونا چاہتی تھی۔ بات اتنی جلدی کیوں ختم ہوئی؟ کوئی مذاق تو نہیں؟ شمائلہ کی پھپھو عین وقت پر حویلی آ گئی تھی ورنہ شمائلہ جا رہی تھی۔ ابا، شمائلہ نے اس کے لیے ایک ڈرامہ لکھا ہے تو اس لڑکے نے اپنی یونیورسٹی میں کرنا ہے۔ شمائلہ نے مجھے بھیج دیا تاکہ وہ انتظار نہ کرتا رہے، اسے آج ہی واپس شہر چلے جانا تھا۔ سیمی نے سادہ الفاظ میں ساری بات ان کے گوش گزار کر دی تھی۔ اماں رو رہی تھی مگر سیمی کی حالت پر انہیں تو پہلے سے سیمی پر یقین تھا، مگر سیمی نے بھی غلطی تو بہرحال کر دی تھی۔ میری غلطی ہے ابا، مجھے نہیں جانا چاہیے تھا، مگر شمائلہ نے مجبور کر دیا۔ مجھے میری غلطی کی سزا دیں، گناہ کی نہیں، جو مجھ سے نہیں ہوا۔ میں بد کردار نہیں ہوں ابا۔ سیمی نے ان کے پاؤں پر چھوڑ دیے تھے، یہی ہاتھ اس نے اپنے منہ پر رکھ لیے تھے۔ کسی کو یقین آیا تھا یا نہیں، مگر کچھ لمحوں کے لیے خاموشی ضرور۔ میری غلطی ہے ابا، مجھے نہیں جانا چاہیے تھا، مگر شمائلہ نے مجبور کر دیا۔ مجھے میری غلطی کی سزا دیں، گناہ کی نہیں، جو مجھ سے نہیں ہوا۔ میں بد کردار نہیں ہوں ابا۔ سیمی نے ان کے پاؤں چھوڑ دیے تھے، یہی ہاتھ اس نے اپنے منہ پر رکھ لیے تھے۔ کسی کو یقین آیا تھا یا نہیں، مگر کچھ لمحوں کے لیے خاموشی ضرور ہو گئی تھی۔ ثانیہ کے آنسوؤں میں روانی آ گئی۔ میں نے آپ سے کہا تھا نا ابا، سیمی ایسا نہیں کر سکتی، یہ پاگل ہے، دوستی میں کچھ بھی کر سکتی ہے۔ آپ جانتے ہیں نا شمائلہ کو انکار کرنا اسے نہیں آتا، مگر اسے اپنی عزت کرنا آتی ہے۔ ثانیہ باپ سے کہہ رہی تھی، اسے لگا طوفان تھمنے لگا ہے، اب آگ بجھ جائے گی۔ ابا نے خود کو حرکت نہیں دی تھی مگر ان کے چہرے پر اب بھی پتھریلے تاثرات تھے۔ ابا میرا یقین کریں، میں نہیں، تم نے اپنا اعتبار خود توڑ دیا ہے، تم اپنے قدموں پر چل کر گئی تھی۔ کیا تمہیں معلوم نہیں تھا کہ عزت دار گھرانوں کی لڑکیاں چھپ کر غیر مردوں سے نہیں ملتی پھرتی؟ انہوں نے اجنبیت بھرے لہجے میں سیمی کو جھڑکا اور غصہ ایک بار پھر اود آیا۔ سیمی کے پاس کہنے کو کچھ نہیں آیا تھا۔ ابا مجھے معاف کر دیں، میرے گھر سے نکلنے پر پابندی لگا دیں، لیکن میرے ساتھ یہ سلوک مت کریں۔ اس کی ہچکیاں بند گئی تھی مگر ابا کے نزدیک اس کی سزا بہت بڑی تھی۔ شاید بات اتنی نہ بڑی ہوتی اگر باہر نہ پھیلتی۔ اب اتنا آسان نہیں تھا سیمی پر یقین کرنا۔ تمہاری کسی بات کا مجھے یقین نہیں ہے، یہ معاملہ شمائلہ سے جڑا ہے، اب تمہاری بے گناہی کا ثبوت اسی کو دینا ہوگا۔ ایک مجرم سے نہ اس کی گواہی مانگی جاتی ہے نہ اس پر اعتبار کیا جا سکتا ہے۔ ابا اپنا آخری فیصلہ سنا کر چلے گئے۔ ثانیہ فوراً سیمی کی طرف لپکی تھی۔ شمائلہ سب سنبھال لے گی سیمی۔ اس نے سیمی کو اٹھانے کی کوشش کی، دونوں گلے لگ کر رونے لگی۔ شمائلہ تو سب سنبھال لے گی مگر جو کچھ سیمی کے ساتھ چند گھنٹوں میں بیت گیا تھا کیا وہ اسے بھی مٹا دے گی؟ انہیں طوفان کی الٹی آہٹیں سنائی دی۔ بلا آخر ان کی زندگیوں میں آیا یہ طوفان الٹے پاؤں واپس جا رہا تھا۔ وہ دونوں روتی رہیں۔ رونے کی آواز اس کے کانوں تک پہنچ رہی تھی۔ کمرہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا، اس کے ذہن میں بھی ایسا ہی اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ اس نے اٹھ کر روشنی کرنے کی کوشش نہیں کی۔ سیمی کبھی موئن سے شادی پر راضی ہی نہیں تھی، اس لیے ہر بات پر چڑچڑاپن، ہر بات پر جھنجھلانا۔ تو اصل بات اس کے ذہن میں مسلسل چند جملوں کی تکرار ہو رہی تھی۔ اس کا وجود سن تھا، سانس تنگ پڑ رہی تھی۔ کوئی سوچے بھی نہیں کہ موئن زندہ مکھی نکلے گا۔ اس کا نام لے کر ہر کوئی اپنے فیصلے سنا رہا تھا۔ موئن سے کسی نے کچھ پوچھا ہی نہیں، اس کو کتنا نقصان پہنچا تھا، اس کے کہاں سے جذبات مجروح ہوئے، وہ کیا فیصلہ کرے گا، اور اگر اسے فیصلہ کرنا پڑے تو؟ رونے کی آواز اس کو سنائی دے رہی تھی۔ وہ اندھیرے کو گھور رہا تھا مگر اس کی آنکھوں میں ایک ہی منظر روشن ہو رہا تھا، سیمی کا ہاتھ چھڑانا، موئن کے ہاتھ لگانے پر ایک جھٹکے میں اپنا ہاتھ پیچھے کرنا۔ تو اصل بات؟ نگار پردے میں باہر نکلی اور اس کے قدم سوچے سمجھے راستے پر تیزی سے چلنے لگے۔ اس نے بہت سوچنے کے بعد یہ قدم اٹھایا تھا۔ وہ سمجھ رہی تھی سب کچھ ختم ہو گیا تھا۔ اس کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ سب ختم ہونے کے بعد بھی امید کی ایک لو ٹمٹمانے لگے گی۔ خضر اور سیمی اب چاہ کر بھی ایک نہیں ہو سکتے، یہ خیال ہی اسے اندر تک ٹھنڈا کرنے کے لیے کافی تھا۔
اس کے جلتے دل اور سلگتے جذبات پر ٹھنڈا پانی گر گیا۔ ہر حرارت جاتی رہی۔ جس کو آپ چاہیں وہ آپ کو مل جائے یہ ضروری نہیں، مگر دو طرفہ محبت میں بھی اکثر لوگ بچھڑ جاتے ہیں۔ یہ بھی کوئی انوکھی بات نہیں۔ نگار کے لیے ایک راستہ کھلا ہے۔ وہ یہی سوچتی ہوئی جا رہی تھی۔ مہرین نے اسے بہت منع کیا تھا، مگر وہ اس موقع کو گنوانا نہیں چاہتی تھی۔ خضر شہر چلا گیا تھا، وہ کبھی سیمی کے لیے نہیں آئے گا، اور میں سیمی کے دل سے ہمیشہ کے لیے خضر کا خیال نکالنے جا رہی ہوں۔ اس کے بعد اس کے پاس کوئی راستہ نہیں بچے گا کہ وہ خود کو بے گناہ کہے۔ نگار احمقوں کی جنت میں رہ رہی تھی۔ وہ اپنی جلن میں سیمی کے لیے وہ دیوار کھڑی کرنے جا رہی تھی جس میں سیمی چنوا دی جائے، جبکہ سیمی اس کی حقدار تھی ہی نہیں۔ سیمی وہ انسان نہیں تھی۔ نگار تیز تیز قدم اٹھاتی وہاں پہنچ چکی تھی۔ سیمی کا گھر اس کی نگاہوں کے سامنے تھا۔ اس گھر میں خاموشی تھی، جیسے یہاں کوئی انسان نہ بستا ہو۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر تیز آواز سے دروازہ بجایا۔ دوسری مرتبہ یہ عمل دہرانے پر دروازہ کھلا۔ اس کی نگاہ میں ایک عورت تھی۔ سیمی ہے؟ خشک لہجے میں پوچھا۔ نہیں، تم کون؟ عورت نے گھورتے ہوئے سوال کیا۔ میں شاباشی پیش کرنے آئی ہوں اسے جس نے ایک بہت بڑے کارنامے کو سر انجام دیا ہے۔ ایک تمغہ میرے پاس رہ گیا تھا، سوچا اسے جا کر خود سونپ آؤں۔ نگار تنزیہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ عورت کے چہرے کا رنگ بدلا۔ اس نے اسے اندر آنے کو نہیں کہا تھا۔ تمہیں کیسے پتا چلا؟ کیسا احمقانہ سوال ہے۔ نگار بدتمیزی سے ہنس دی۔ یہ پوچھیں مجھے کب پتا چلا؟ آپ کو تو آج خبر ہوئی ہے، جبکہ میں تو بہت پہلے سے اس کے راز کی شریک ہوں۔ وہ محفوظ ہو رہی تھی۔ اسے سامنے کھڑی عورت کے چہرے کے بدلتے زاویے لطف دے رہے تھے۔ پہلے سے؟ کیا کہہ رہی ہو تم؟ اس نے تو کہا ہے کہ سب جھوٹ کہا ہے۔ نگار کے تیور بدلے۔ وہ زہر خوند ہوئی۔ یہ چادر تو پہچانتی ہوں گی آپ؟ نگار کے ہاتھ نکال کر چادر ان کی طرف اچھالی تو وہ ان کے سینے پر لگی۔ یہ آپ کی لاڈلی خضر کے ہاں چھوڑ گئی تھی۔ خضر سے ملنے پر وہ راتوں کو اس کے گھر آتی رہی ہے۔ نگار کے نتنے غصے سے پھولنے پچکنے لگے۔ میں صرف یہ کہنے آئی ہوں کہ آپ سے بیٹیاں سنبھالی نہیں جاتی تو زنجیریں پہنا کر رکھیں۔ یوں کھلے عام دوسروں کے نصیبوں پر ڈاکے ڈالیں گی تو اس سے بھی برا انجام ہوگا۔ وہ کھلی آنکھوں سے دھمکی آمیز لہجے میں بولتی واپس پلٹی۔ وہ دروازے میں چند لمحے کھڑی رہی، چادر الٹ پلٹ کر دیکھی، ایک کہکا لگایا۔ اوہ سیمی، کیا چیز نکلی تم! کون سوچ سکتا ہے کہ تمہارا دوسرا رخ یہ ہوگا؟ تمہاری قسمت شاید یہیں تک اچھی تھی۔ اب تمہارا کوئی جھوٹ تمہیں بچا نہیں سکتا، پھر چاہے تمہارا ہتھیار شمائلہ ہی کیوں نہ ہو۔ تائی جی کا چہرہ جوش سے کھلتا جا رہا تھا۔ مثل بہشت کا سورج نیچے کو جھکتا جا رہا تھا۔ حویلی کی اونچی دیواروں نے اس کی کرنوں کو اندر کودنے سے روک دیا تھا۔ سورج اب فقط ایک روشن گولا تھا جو بجھتا جا رہا تھا۔ شمائلہ کا دل بھی اسی کی مانی تھا، سہما ہوا اور ڈوبتا ابھرتا۔ اس کی سانسیں اٹکی ہوئی تھی۔ اس نے کئی بار ہمت کی سیمی کے گھر چلی جائے، مگر وہ جانتی تھی اس کی یہ کوشش کامیاب نہیں ہو سکتی۔ وہ پریشان سی کمرے میں چکر کاٹ رہی تھی جب اسے معمول سے ہٹ کر آوازیں سنائی دی۔ اس سے پہلے کہ وہ ہڑبڑا کر باہر جاتی، سیمی سب کو نظر انداز کرتی ہوئی سیدھا شمائلہ کے کمرے میں آئی تھی۔ پھپھو، ندرت، بابا، شمریز، سب کی نگاہوں میں سوال لہرایا۔ سیمی کے ابا لاؤنج میں داخل ہو رہے تھے۔ یہ پہلی بار نہیں ہوا تھا کہ وہ حویلی کے اندر خواتین کے سامنے آئے ہوں، مگر یہ پہلی بار تھا کہ وہ بغیر اطلاع کے اور حویلی کے مردوں میں سے کسی کو خبر کیے اندر چلے آئے تھے۔ پھر بھی یہ ناگواری کا باعث نہیں تھا، بلکہ باعث تشویش تھا۔ سیمی کسی سے نظریں ملائے تیزی سے گزر کر گئی تھی۔ سب کے ہاتھوں میں موجود چائے کا کپ نامحسوس انداز میں ٹیبل پر سج گیا تھا۔ شمائلہ! سیمی کی سسکی جیسے آواز نکلی۔ شمائلہ نے دیکھا کہ سیمی کے قدم جیسے دہلیز نے جکڑ لیے تھے اور شمائلہ کی آنکھیں سکر کر پھیلی۔ سیمی، سیمی، یہ کس نے حال کیا تمہارا؟ شمائلہ کی آواز صدمے سے چور ہو گئی۔ الجھے ٹوٹے بال، ہونٹوں پر خون جیسی سرخی، سیاہ صورت، چہرے پر اتنی خراشیں اور بے رنگ پڑتی آنکھیں۔ یہ بدحال سی سیمی وہ سیمی نہیں تھی جو وہ دوپہر کو شمائلہ سے مل کر گئی تھی۔ شمائلہ! سیمی 2 قدم آگے بڑھ کر اس کے گلے لگ گئی تھی۔ ناقدری اور الزامات کے دکھ کا ایسا ریلا تھا جس نے سیمی کے وجود میں جھکر سے چلا دیے تھے۔ اس کے گلے سے لگی سیمی کے وجود کو جھٹکے سے لگ رہے تھے۔ سیمی، بتاؤ مجھے پلیز،
ٹھیک ہو تم؟ رونا بند کرو، شمائلہ گلے لگائے اسے دلاسیں دینے لگی۔ سیمی محسوس کر رہی تھی کہ شمائلہ کا دل کس قدر پھر پھڑا رہا ہے۔ شمائلہ، کسی نے میرا یقین نہیں کیا۔ سیمی اس کے ہاتھ پکڑ کر رونے لگی۔ شمائلہ کی ٹانگوں سے دھیرے دھیرے جان نکلتی جا رہی تھی۔ سیمی کی حالت دیکھ کر آئی ایم ریئلی سوری سیمی، شمائلہ اس کے چہرے کو چھوتے ہوئے قرب سے بولی تھی۔ آنسو اس کا چہرہ بھگوتے چلے جا رہے تھے۔ یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، مجھے تمہیں وہاں نہیں بھیجنا چاہیے تھا۔ یہ کیا حال کر دیا ہے انہوں نے تمہارا، اور تم یہاں کیسے؟ شمائلہ کو اچانک خیال آیا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ سیمی نے شاید سزا کاٹ لی ہے، بات چھپ گئی ہے۔ میں نے تمہارا انتظار کیا، تم نہیں آئی تو مجھے یہاں آنا پڑا۔ سیمی سسکیوں کے دوران بار بار آنکھیں رگڑ رہی تھی۔ ابا نے کہا وہ صرف تمہاری بات پر یقین کریں گے، وہ میری کسی بات پر اعتبار نہیں کر رہے۔ شمائلہ، تم ہی اب مجھے ان الزامات سے بچا سکتی ہو، مجھ پر بے بنیاد لگ رہے ہیں۔ سیمی اس کے ہاتھ پکڑے آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ شمائلہ کے چہرے کی رنگت متغیر ہوتی گئی۔ کس بات کا یقین سیمی؟ اس کے لبوں سے اٹک اٹک کر نکلا۔ میرے اور خضر کے متعلقہ ہم دونوں میں کچھ نہیں ہے۔ تم نے مجھے اس کے پاس بھیجا تھا اور تم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہو، سیمی نے اسے بتایا تھا۔ شمائلہ کے ہاتھ یہ بات سن کر اس کے ہاتھوں سے چھوٹ گئے۔ تم نے انہیں سب بتا دیا؟ تم نے انہیں کیا کیا بتایا سیمی؟ شمائلہ کی آنکھیں تحیر سے پھٹ گئی تھی۔ وہی جو سچ ہے شمائلہ، میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ تم بھی میری مدد کے لیے نہیں آئی، مجھے آخری وقت میں ابا کو سب بتانا پڑا۔ شمائلہ، مجھے معاف کرنا، میں یہ سب کرنا نہیں چاہتی تھی۔ شمائلہ کے ذہن میں چھوٹے چھوٹے دھماکے سے ہونے لگے۔ اسے یقین تھا کہ سیمی اس کا راز آشکار نہیں کرے گی۔ یہ تم نے کیا کر دیا سیمی؟ انکل کہاں ہیں؟ اس کا تنفس تیز تر ہو گیا۔ ابا باہر ہیں۔ او گوڈ، بہت برا ہوا، تم نے سب الٹ پلٹ کر دیا۔ کیا ضرورت تھی سب بتانے کی؟ انکل یہ سب بابا کے سامنے دہرائیں گے۔ شمائلہ خوف سے فک چہرہ لیے سیمی کو دیکھ رہی تھی۔ میرے جھوٹ پر کسی نے یقین نہیں کیا، مجھے سچ کہنا پڑا۔ تم نے کبھی نہ کبھی تو خضر کا بتانا ہی تھا، وہ کبھی نہ کبھی ایسی صورت میں نہ آتا۔ سیمی، تم اتنی بے وقوفی کیسے کر سکتی ہو؟ میں اب تمہیں بچاؤں تو بابا کو لگے گا میں نے ان سب کے اعتبار کو ٹھیس پہنچایا ہے۔ وہ اب بھی چاہ کر بھی خضر کے لیے میری درخواست کو قبول نہیں کریں گے۔ بات خضر سے بہت آگے نکل چکی ہے شمائلہ۔ سیمی کو نئے سرے سے رونا آنے لگا۔ سیمی، شمائلہ کو اب احساس ہو رہا تھا کہ یہ چھوٹا سا طوفان ان کی زندگیوں میں بہت کچھ الجھا گیا تھا، جو شاید پہلے جیسا نہیں ہو سکتا تھا۔ یہ سب تھم سکتا تھا اگر میں تمہارے گھر آ کر کچھ بھی کہانی سنا دیتی، مگر اب شمائلہ پریشانی سے پیشانی مسلنے لگی۔ سیمی تیزی سے اس کے سامنے آئی تھی۔ تو تم کیوں نہیں آئی شمائلہ؟ کیا خضر نے تمہیں باخبر نہیں کیا؟ تم وہاں آ کر سب روک سکتی تھی، مگر تم نہیں آئی شمائلہ۔ وہ شمائلہ کو شکوہ کی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ شمائلہ نے بے ساختہ نگاہیں چڑھائی۔ یار امی مجھے کبھی نہ نکلنے دیتی، تمہیں معلوم ہے وہ پھپھو کو لے کر کتنی۔ میں بھی اپنی جگہ مجبور تھی شمائلہ، میری حالت دیکھو، کیا میں نے جان بوجھ کر اپنی خوشی سے کیا ہے؟ میرے پاس کوئی آپشن نہیں تھا۔ سیمی، شمائلہ کراہ کر اٹھی۔ اب اس بات نے نیا رنگ لے لیا ہے، میں اپنی محبت ہمیشہ کے لیے کھو دوں گی، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ سیمی کو اس کی اذیت کا اندازہ تھا، مگر بات محبت سے زیادہ اہم تھی۔ یہ زندگی کا مسئلہ ہے، عزت پر اٹک گیا تھا۔ مجھے ابا مار ڈالیں گے شمائلہ۔ سیمی کی آواز بے حد مدھم کمزور تھی اور اس کی بات شمائلہ کو دو دھاری تلوار لگی۔ بچنے کی کوئی راہ نظروں سے اوجھل تھی۔ میری بات سنو سیمی، یہ سچویشن مجھے اپنے طریقے سے ہینڈل کرنے دو۔ وہ تیزی سے مڑی اور اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ تم باہر یہ مت بتانا کہ میں اور خضر پہلے سے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ کیا؟ سیمی ششدر رہ گئی۔ بات یہاں سے ٹل گئی تو باقی چیزیں سنبھالنا آسان ہو جائیں گی۔ میری فیملی کے سامنے یہ بات مت آنے دو۔ میں وعدہ کرتی ہوں کہ شمائلہ۔ سیمی کی پہلی بار شمائلہ کی شکل دکھائی نہیں پڑتی تھی۔ نہیں، میری بات سمجھ میں نہیں آئی ہے۔ شاید جو باتیں مجھ پر اچھالی جا رہی ہیں وہ تم سن لو تو اپنے ہاتھوں سے جان لینا پسند کرو۔ شمائلہ، بات میرے کردار پر آ گئی ہے اور تم۔ سیمی، میری بات نہیں، تم میری بات سنو۔ تم اب تک اپنی محبت کا سوچ رہی ہو۔ محبت زندگی سے بڑی نہیں، عزت کے بہت بعد میں آتی ہے۔ تم نے کہا تھا کہ تم ہو اور تم سب سنبھال لو گی مصیبت کے وقت۔ اب تم مجھے بچاؤ شمائلہ۔ سیمی کا لہجہ
التجا امیز ہو گیا تھا۔ شمائلہ قرب سے لب کاٹ رہی تھی۔ میں تمہیں اس حال میں نہیں چھوڑوں گی سیمی، لیکن اس طرح سب ختم ہو جائے گا، میری زندگی خراب ہو جائے گی۔ تمہیں کچھ نہیں ہوگا شمائلہ، زیادہ سے زیادہ خضر تمہاری زندگی سے نکل جائے گا۔ تمہارے گھر والے تم پر الزام نہیں لگائیں گے، وہ تم پر تشدد نہیں کریں گے، وہ تم پر کیچڑ نہیں اچھالیں گے۔ ہو سکتا ہے تم بعد میں خضر کے لیے انہیں منا لو، لیکن میں زندہ درگور ہو جاؤں گی۔ میری بہن، میری ماں اور مظفر کا نام زبان پر آنے سے قبل آنسوؤں کا پھندا گلے میں اٹک گیا۔ اسے اپنی ہستی ہواؤں میں بکھرتی نظر آ رہی تھی۔ مجھے بھی سب اندھیرا نظر آ رہا ہے سیمی، باہر پپھو موجود ہیں اور بابا بھی تیش میں آ گئے تو وہ مجھ پر اعتبار کرتے ہیں۔ انہوں نے مجھے آزادی دی ہے، مگر اب وہ سمجھیں گے کہ میں نے اس آزادی کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے۔ لیکن اس مسئلے کا وہ حل بھی ٹھیک نہیں ہے جو تم کہہ رہی ہو۔ سیمی پر جھنجھلاہٹ سوار ہونے لگی تھی۔ میں ان کی نظروں کا کیسے سامنا کروں گی؟ میں نے کبھی اس نہج پر سوچا ہی نہیں تھا کہ شمائلہ کا دل اتنا بوجھل ہو رہا تھا جیسے ہر گزرتے لمحے اس پر پتھر کی سیلیں بھرتی جا رہی ہوں۔ تم میرے بارے میں سوچو کہ مجھے کیا کچھ فیس کرنا پڑ رہا ہے شمائلہ۔ وہ سب مجھے بد کردار کہہ رہے ہیں، مجھ پر تہمتیں لگا رہے ہیں۔ تمہیں میرے جسمانی زخم نظر آ رہے ہیں، تمہیں میری کیفیت کا اندازہ نہیں ہے۔ میری روح گھائل ہو چکی ہے، تم تصور بھی نہیں کر سکتی کہ مجھ پر کیا بیت رہی ہے۔ سیمی زخمی لہجے میں اسے اپنا دکھ بتا رہی تھی۔ وہ اسے دکھا نہیں سکتی تھی کہ کہاں کہاں نیل پڑ چکے ہیں۔ روح کے اندر گہرے شگاف۔ تمہاری شادی طے پا گئی ہے، تمہاری شادی ہو جائے گی، لوگ بھول بھال جائیں گے۔ تم خضر کا نام مت لینا پلیز۔ میری شادی تب ہوگی نا جب میری بے گناہی پر تم مہر ثبت کرو گی۔ میں ان سب چیزوں کو نہیں دیکھ رہی۔ میں بعد میں سوچوں گی کہ کون کون میرا تماشا دیکھنے والوں میں سے تھا۔ فی الحال مجھے اپنے ماتھے پر لگے اس بدنامی کے داغ کو مٹانا ہے۔ سیمی نے مٹھی بند کی پھر کھولی۔ اس کی آنکھیں کڑوی مرچوں سے جل رہی تھی۔ اس نے گہری سانس لی، ہر چیز پسے پشت ڈالی۔ دیکھو شمائلہ، بات عورت کے کردار پر آ جائے تو وہ بھلائی نہیں جاتی۔ وہ قبر میں بھی چھپ جائے تو تب بھی 3 نسلوں تک اس کی بدنامی کے قصے ایسے عام ہوتے ہیں جیسے ہر شخص نے اپنی آنکھوں سے دیکھ رکھا ہو۔ اس کے نام پر تانے دینا ثواب سمجھا جاتا ہے۔ تم چاہتی ہو مجھ پر یہ پتھر برسائے جائیں؟ نہیں سیمی، شمائلہ تڑپی۔ خضر کو بھول جاؤ، وہ تمہاری قسمت میں ہوا تو وہ اسے کوئی نہیں روک سکتا تمہارے ہونے سے، نہ یہ حادثہ نہ تمہارے والدین کی ضد۔ سیمی، شمائلہ کے لب کپکپائے۔ ہمارے اختیار میں کچھ نہیں رہا شمائلہ۔ سیمی اس کے قدموں میں گرنے والی ہو گئی۔ میں خضر کے بغیر نہیں رہ سکتی سیمی، میرے لیے ایک آخری بار۔ شمائلہ یہ کہتے ہوئے اپنی نظروں میں گرتی گئی۔ وہ جانتی تھی سیمی کو تکلیف ہو رہی ہے، اسے سن کر شوق پہنچے گا، مگر اس کا اپنا دل کچلا جا رہا تھا۔ وہ خود غرض نہیں ہونا چاہتی تھی، وہ چاہتی تھی سیمی اس کی بات رکھ لے۔ شمائلہ، تم مجھ پر خضر کو فوقیت دے رہی ہو۔ تم کہتی تھی تمہاری زندگی میں پہلے میں آتی ہوں، اس کے بعد کوئی دوسرا، پھر تم آج مجھے قربان کر کے خضر کو پانا چاہتی ہو؟ سیمی شوقی لہجے میں اس سے پوچھ رہی تھی۔ شمائلہ کیسے اسے اس حالت میں دیکھ کر کچھ اور سوچ سکتی تھی۔ شمائلہ نے پلکیں جھپکائی اور سختی سے آنکھیں بند کر لی، پھر دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ اس کی محبت کو عین عروج پر نظر لگ گئی تھی۔ وہ اپنی اس محبت کی کانچ کی بستی کو جدائی کے پتھروں سے چکنا چور ہوتا محسوس کر رہی تھی۔ اس کانچ کے اونچے محل کو فقط ایک چھننا کا درکار تھا۔ سیمی کا دل کیا اس پیاری سی لڑکی کے ہاتھ ہٹائے اور اس کے خوبصورت چہرے کو چوم لے، اس کے سارے آنسو جھاڑ دے، مگر آج اس کے ہاتھ برف کے تھے۔ مجھے بہت دکھ ہے شمائلہ، میں تم دونوں کو الگ نہیں دیکھنا چاہتی۔ تمہاری محبت میری آنکھوں کے سامنے پلی بھری ہے، میں کیسے برداشت کر سکتی ہوں، لیکن میں بہت مجبور ہوں۔ اب سب بتا چکے ہوں گے چچا کو، سیمی بے بسی سے کہہ رہی تھی۔ شمائلہ کا دل کئی ٹکڑوں میں بٹا۔ اسی وقت بہادر صاحب کی تیز آواز سنائی دی تھی، شمائلہ! اس آواز سے پوری حویلی میں گویا بھونچال سا آ گیا تھا۔ دونوں نے روتی آنکھیں دروازے پر لگائی۔ وہ دونوں فیری ٹیل کی ایلیسا اور آنا کی مانند ہو گئی تھی۔ زندگی کو ان سے امتحان لینا مقصود تھا۔ وقت نگران تھا، وہ دیکھنا چاہتا تھا دونوں میں سے چیٹنگ کون کرتا ہے۔